अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुनो न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम लाइव जामी। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अशमत। आज हमने जहमत दी है सीनियर सियासतदानों को, मामला फ़हम सियासतदानों को और ऐसे लोगों को जो साहिब राय हैं, मुख्तलिफ़ अदवार में ये सियासी अमल का हिस्सा रहे, इनकी बात सुनी गई। अब भी इनकी जानिब जब आवाम देखती है तो उस उम्मीद के साथ देखती है कि दे वर पार्ट ऑफ थिक एंड थिन एंड मे बी ये कोई सोल्यूशन दे सकते, क्योंकि अब हम देखते हैं कि अपोजिशन एक बार फिर से, यानी मेरी मुराद PTI है, सड़कें गर्म करने का कहती है, एहतजाज करने का कहती है। हुकूमत से बात करें तो वो कहते हैं सब अच्छा है, ऑल इज़ वेल, मुल्क डिफॉल्ट होने लगा था, बच चुका है। PTI को शरपसंद कहा जाता है। PTI कहते हैं हमारे साथ जुल्म और नाइंसाफ़ी हो रही है, तो एक ग्रैंड अपोजिशन अलायंस की तैयारियाँ कर रहे हैं। तो सियासी अदम इस्तेहकाम हुकूमत के हाँ तो है नहीं, PTI के यहाँ सबसे बड़ा मसला ही पाकिस्तान के सियासी अदम इस्तेहकाम। फिर हम बैरून मुल्क नज़र मारें तो अमेरिका से हमें अजीब व गरीब बिल सामने आते हुए दिखाई देते हैं, कुछ कंपनियों पर पाबंदियाँ भी लगती हैं। इस सिलसिले में आज हमने रुख किया अमेरिका का, जहाँ मौजूद हैं साजिद तारड़ साहब, रिपब्लिकन रहनुमा हैं, अमेरिका में एक अरसे से अमरीकी सियासत पर नज़र रखे हुए हैं। तो अमेरिका नामा जरा तारड़ साहब की ज़ुबानी जानेंगे, और जो पाकिस्तान नामा है वो आगे होने क्या जा रहा है अब, और खिचड़ी कहाँ तक पकी है, उस पर बात करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ रखते हैं मोहम्मद अली दुरानी साहब, सीनियर सियासतदान हैं। मुझे ज्वाइन कर रखा है सीनियर सियासतदान साबिक़ गवर्नर से जनाब मोहम्मद ज़ुबैर साहब ने, और मुझे ज्वाइन करेंगे एजाज़ुल हक साहब भी, हुकूमत का हिस्सा भी हैं, अहम तरीन मुकालमे जो हुकूमत के हुए मुलाकातें हुई उसका भी हिस्सा रहे हैं। आप सबका बहुत शुक्रिया। मैं सबसे पहले दुरानी साहब आपसे बात करना चाहूँगा, क्योंकि बाकी जो हमारे मेहमान हैं उनका हम लिंक आहिस्ता आहिस्ता इस्टेब्लिश कर रहे हैं। दुरानी साहब, ये हो क्या रहा है जो मैंने अपने इब्तदाइये में भी आपसे बात की? हुकूमत की ये बात दुरुस्त है कि ऑल इज़ वेल, कोई परेशानी की गल नहीं है, और PTI की ये बात कि नहीं, ऑल इज़ नॉट वेल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जामी साहब, ये हुकूमती जो स्टेटमेंट है ये पहली दफ़ा तो नहीं सुनी ना, ये तो हम हमेशा से ही सुनते आ रहे हैं। जब तक वैसे हुकूमत होती है ना, एक बड़ी ये इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि उस वक्त ऑल वेल ही लगता है, जब तक वेल में ना चली जाए हुकूमत। वेल अंग्रेजी वाला, वेल अंग्रेजी वाला, ठीक है ना, नहीं दोनों ही अंग्रेजी वाले। अच्छा, हाँ, तो मतलब जब तक वेल में गिरे, दोनों अंग्रेजी, हाँ वेल में अंग्रेज हुकूमत गिरे ना, उस वक्त ऑल वेल लगता है। और अपोजिशन का जहाँ तक ताल्लुक होता है, अपोजिशन चूँकि एक कंटेस्टिंग पोजीशन में होती है, तो वो उम्मीद से तो होती है और हमेशा उम्मीद से रहती है, वो भी उनका हक है। तो इस वक्त फ़र्क ये है ना, अपोजिशन को तो उम्मीद दिलाई जाती थी तो वो उम्मीद से हुआ करती थी, अब कुछ ऐसी उम्मीद दिखाई नहीं दे रही। अच्छा, अब ये बड़ी आपने इंटरेस्टिंग बात कर दी, अल्लाह आपको ज़िंदगी दे। जो दिखाई जाती थी उम्मीद, ठीक है ना जी, वो उम्मीद, ये उम्मीद भी दिला रही होती थी कि किसी दिन ये उम्मीद ख़त्म हो जाए। तो इसलिए अगर उम्मीद दिखाई गई हुई है या उम्मीद से कोई है तो उसका अपना कुछ नहीं है। इस वक्त जो हुकूमत के लिए सबसे बड़ा चैलेंज है, हमेशा मैं 2024 से पहले की जितनी भी हुकूमतें हैं, उसमें 18 वाली को भी शामिल कर लें, वो तमाम हुकूमतें जो होती हैं वो हमेशा ये तासुर अवाम पे कायम रखती हैं कि हम तुम्हारे वोटों से जीत के आए हैं। तो 24 वाली हुकूमत जो है उसके बारे में ये गलतफहमी भी मौजूद नहीं है कि वो हुकूमत के वोट से आई है, अवाम के वोट से आई है। उसके बारे में ये हकीकत उन्हें खुद भी बेचारों को पता है, उनसे ज़्यादा अपोजिशन वालों को पता है, उससे ज़्यादा जो है अवाम को पता है, और उन सबसे ज़्यादा फॉर्म 45 को पता है कि उनकी क्या औकात है और वो किस चीज़ पे खड़े हुए हैं। वो शाख नाज़िक का वो आशियाना है, सुभान अल्लाह, जिस पे शायरी आज आपको जिस पे ईद के नाजिल हो रही है, बल्कि ईद के असरात है ना। अच्छा। तो उसके लिए ये है कि ये शाख नाज़िक का वो आशियाना है जिसकी शाख नाज़िक भी नहीं है। अल्लाह अकबर। तो ये हवा में एक उड़ता हुआ एक उड़न खटोला है जो कि चला जा रहा है इस उम्मीद पे कि उड़ता ही रहेगा, जब गिरेगा तो किसी को नजर भी नहीं आएगा। ठीक, ये आपने कहा ऑल इज़ वेल वाली बात की, और वेल आपने कहा अंग्रेजी वाला, जब तक हम वेल पे नहीं चले जाते। तो मैं आपको प्रोग्राम अगले हिस्से में आपसे ये भी पूछूंगा कि अब मुशर्रफ साहब को भी आखिर तक ऑल इज़ वेल ही लगता था, और उन्हें भी इल्म नहीं हुआ था कि वेल कुआं जो है वो कब आन पहुंचा है। एजाज़ुल हक साहब, दुरानी साहब ने बड़ा दिलचस्प तबसरा किया, आज तो उनका बड़ा शायराना मिजाज था, आप भी इल्म और अदब से गहरी दिलचस्पी रखते हैं। और ये मैं आपसे जानना चाह रहा हूँ, ये आज इन्होंने इस्तारा जो यूज़ किया है कि हाइब्रिड सिर्फ हवा होती है, गोया इन्होंने सिस्टम को हवा करार दे दी है। आप हुकूमत के साथ उठते बैठते हैं, वाकई कोई हवा वाली सूरत हाल है या बड़ा पक्का इंतजाम है एल्फी का? देखें, पाकिस्तान में
मुझे हो गया तकरीबन अब आप समझ लें 1988 ऑनवर्ड्स जी कि मैं पॉलिटिक्स को देख रहा हूँ. कौन सा ऐसा निज़ाम था जिसको हम ये कह सकते हैं कि हाइब्रिड निज़ाम नहीं था? बहुत अच्छा सवाल है. एक मुझे अब एक बता दें जो कि हाइब्रिड नहीं था. और ये जरूर है कि इस दफा एक नैरेटिव जो है जिस तरह 35 पंक्चर्स वाला काम कर गया था, इस दफा फॉर्म 47 वाला काम कर गया. आरटीएस को लोग भूल गए. नहीं, मतलब एक नैरेटिव ही चलाना होता है ना, तो वो नैरेटिव चल गया फॉर्म 47 वाला. जिस तरह 35 पंचरों वाला चल गया था, ना वो सही था ना ये सही था. अगर सही था तो आरटीएस वाला जो हाइब्रिड सिस्टम था वो सही था. अच्छा जुबैर साहब, आप भी सुन रहे थे मेहमानों को. दुरानी साहब ने जहाँ हाइब्रिड कहा इसे और हवा से इसकी मुशाबियत तश्कील दी, वहीं जाजुल हक साहब भी आगे आए. उन्होंने कहा जी कभी आरटीएस चल गया था, कभी 47 चल गया है. तो मुल्क को जो दरपेश संगीन मसाइल है उनकी जानिब वो इशारा कर रहे हैं. राइट नाउ हम क्या वही जो 35-36 साल की कहानी है उसी की रिपीट में है, या इस दफ़ा कुछ फ़र्क है, चाहे वो एल्फी का फ़र्क हो या वन पेज का फ़र्क हो या अपोजिशन के बयानिए का फ़र्क हो? आई थिंक जनरली तो वही है, पाकिस्तान इज गोइंग थ्रू साइकिल्स. एक एक्सपेरिमेंट होता है, वो फेल होता है और फेल होना होता है, और फिर दूसरा आजमाया जाता है. मतलब डायरेक्ट इंटरवेंशन करके भी देख ली, हाइब्रिड 1.0 भी करके देख लिया, हाइब्रिड पता नहीं क्या कहना चाहिए, 5.0 कहना चाहिए, वो भी चल रहा है, वो भी उसके भी कोई नताइज नहीं होंगे. तो मैं तो कहता हूँ कि जाहिर सी बात है ये सारी फेलियर्स का एक ही वजह है कि आप जो आपका आइन है, जो सबसे इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट है, जो आप सब वैसे तो ज़बानी सब कमिट करते हैं कि जी 73 का आइन और उसके तहत मुल्क को चलाना चाहिए, और 73 के आइन से ज़्यादा उससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो कायदे आज़म की थिंकिंग थी कि पाकिस्तान कैसे चलना चाहिए. एक ब्रिटिश पार्लियामेंट्री सिस्टम होना चाहिए जिसमें सूबों को खुद मुख्तारी होनी चाहिए, मीडिया को आज़ादी होनी चाहिए, जुडिशरी इंडिपेंडेंट होनी चाहिए. ये सारे असूल है ना, बिल्कुल बेसिक असूल है. अगर आप इन सब को रोंद के ये समझें कि जी मुल्क फिर भी आगे जाएगा, इस बेसिस पर जो अभी इजाजत हक कह रहे थे, माजर डिसएग्री कर रहा हूँ कि इस वक्त जो हालात हैं ये तो हमारे कान पक गए हैं, जामी सुन सुन के पक गए कि जी इस वक्त ये ना करें क्योंकि मुल्क के हालात. जुबैर साहब को खदशा है कि ये वाला फार्मूला भी ज़्यादा अरसा चलता दिखाई नहीं देता. वो कह रहे हैं तजुर्बात पहले भी हुए और उसी साइकिल में हम मुसलसल फंसे हुए हैं. और साथ हम इंटरनेशनल डेवलपमेंट्स भी देखते हैं. अमेरिका से जहां पहले चंद एक ट्वीट्स आते थे रिचर्ड ग्रैनल के और जो विल्सन के, वो बंद हुआ सिलसिला, तो फिर शुक्रिया अदा किया ट्रंप ने पाकिस्तान का, एक दहशतगर्द हमने उनके हवाले किया. फिर हम देखते हैं कि चंद रोज़ पहले दोबारा से विल्सन साहब हरकत में आते हैं, एक बिल लेके मुतारिफ करवाने की कोशिश कर रहे हैं. 19 से ज़ायद कंपनियाँ, उनके ऊपर भी कोई तजारती पाबंदियों की इत्तला है. तो साजिद तारड़ साहब को इसलिए हमने आज अमेरिका नामा के लिए ज़हमत दी थी. तारड़ साहब, रिपब्लिकन पार्टी से आपका ताल्लुक, ये जनाब कितनी तशवीशनाक खबरें हैं अमेरिका से, और ये जो बिल मुतारिफ करवाया जा रहा है क्या वाकई कुछ संजीदा है या इसकी कोई अहमियत नहीं है? और ये तजारती पाबंदियाँ और सफरी पाबंदियाँ, इनका स्टेटस क्या होगा? लोग पूछते हैं परेशानी में अमेरिका की जानिब मुँह करके. देखिए, सबसे पहले तो ये जो विल्सन साहब का जो रिसेंट बिल है इसको डिस्कस करते हैं, और जो विल्सन साहब को डिस्कस करते हैं कि वो क्या है. फिर उसके बाद ये बात करते हैं कि कितने इस वक्त लॉबी के ऊपर पैसे, एंटी पाकिस्तान जो लॉबी है वो कितने पैसे खर्च कर रही है. सबसे पहले तो जो विल्सन साहब 78 ईयर्स ओल्ड हैं, हार्ट के मरीज हैं, और रिपब्लिकन पार्टी के अंदर भी इतने ज्यादा पॉपुलर नहीं है कि एक तूफान आ जाए एक रिपब्लिकन कांग्रेसमैन का इस बात पे. और दूसरा, उनके माजी में भी देखा जाए कि किस तरह के बिल वो करते हैं. कितने, मेरी इस पे बड़ी डिटेल, कई रिपब्लिकन कांग्रेसमैन है, उनसे बात हुई, इनके माजी को मैंने डिस्कस किया, तो वो इट्स नॉट अ बिग डील. इसका कुछ भी नहीं होगा, सिवाय चंद यूट्यूबर जो है वो मजीद डॉलर बनाएंगे इस चीज पे, बच्चों को मजीद मिसलीड करेंगे, इससे ज्यादा कुछ नहीं है. मैं आपको हालात बताना चाहता हूं कि पाकिस्तान यूएस रिलेशनशिप आज कहां खड़े हैं. जी. अगर यूएस पाकिस्तान रिलेशनशिप खराब होते, आपको आईएमएफ की किस्त डिले कर दी जाती. डोनाल्ड ट्रंप साहब शुक्रिया अदा करते रहे हैं. स्टेट डिपार्टमेंट मुसलसल आपके इनके पीटीआई के एक वर्कर प्लस जर्नलिस्ट को बार बार कहती रही है कि प्लीज लीव अस अलोन. उसके बाद देखा जाए तो इस वक्त ईरान और अफगानिस्तान की वजह से, आपकी इंपॉर्टेंस वजह से, फिर इस वक्त दोबारा करंट एडमिनिस्ट्रेशन के सामने है डोनाल्ड ट्रंप साहब के मुसलसल जो बयानात हैं तालिबान के हवाले से, वो आपको सपोर्ट करते हैं. इस वक्त टीटीपी जो असला इस्तेमाल कर रही है, अमेरिकन असला, वो भी आपको सपोर्ट कर रहा है. तो देखा जाए तो जो विल्सन का बिल, इसकी कोई फाउंडेशन नहीं है, कहीं भी नहीं पहुंचेगा. हाँ, यहाँ पे बच्चों को गर्म रखने का एक अच्छा बहाना है
جو کہ آپ کی ایک مذہبی / سیاسی پارٹی بڑے خوبصورتی کے ساتھ 5th جنریشن وار کو چلا رہی ہے. اٹس انفارچونیٹ ریالٹی. لیکن اس بل کا کچھ بھی نہیں ہونے والا. امریکہ از گوئنگ تھرو مینی ادر چیلنجز. اس وقت سب سے بڑا چیلنج جو ہے وہ یوکرین ہے, غزہ ہے. اس کے بعد دیکھا جائے گا بنگلہ دیش کا کیا ہونا ہے, طالبان کا کیا ہونا ہے. تو اس میں کرنٹلی اگر دیکھا جائے تو جو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی پہلی ایک لینڈ مارک ایک اسپیچ تھی 100 منٹ کی, اس کے دوران واحد کنٹری ہے پاکستان جس کا اتنا شکریہ ادا کیا گیا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ صاحب ہمیشہ کرٹیسائز ہی کرتے رہے ہیں, تعریف بڑی کم کرتے ہیں. بالکل ٹھیک, ساتھ ہی رہے گا. درانی صاحب, آپ نے تینوں مہمانوں گفتگو سنی. ایک پی ٹی آئی کو ایک امید تھی شروع میں شاید کو عوامی احتجاج سے کوئی صورت بدلے, وہ بھی ہم نے دیکھا اس طرف سکی. عدلیہ سے بھی کچھ امیدیں تھیں, پھر 26ویں آئینی ترمیم آ گئی. پھر اس کے بعد کچھ پی ٹی آئی کے لوگ جو باہر بیٹھے ہیں, یہاں پہ جو ان کی اویلیبل لیڈرشپ ہے وہ تو اس کو ڈینائی کرتی ہے. ان کی امیدیں ٹرمپ سرکار سے تھیں کہ جس طرح سے کیمپین ہوئی یا بعد میں جو 2 کانگریس مین کے میں ذکر کر رہا ہوں ان کے ٹویٹس آئے, تو اس کے بعد بڑی ہائی ہوپس تھیں ان کی. بٹ اگین جو طارق صاحب نے بھی ایکسپلین کیا کہ اٹ اسٹینڈس نو ویئر. سو اب آفٹر ٹرائنگ دیز آل آپشنس کیا کرنا چاہیے پی ٹی آئی کو؟ کیا اب انہیں ان سارے حربوں کو استعمال کرنے کے بعد بیک ٹو اسکوائر ون آ کے اپنی ہی پالیسی میں تبدیلی نہیں کرنی چاہیے اعتماد سازی کے لیے؟ دیکھیں, پہلے تو اعجاز صاحب نے, زبیر صاحب نے, طارق صاحب نے بہت اچھے طریقے سے اپنی ویوز کو جو ہے کیا. اچھا لگتا ہے ایسی ڈسکشن سن کے. میرا یہ خیال ہے کہ اس وقت جو فالس اسموک اسکرین جو پیدا کی جاتی ہے, اسموک اسکرین جو زیادہ دیر تک سروائیو نہیں کرتی. امریکہ کے ریفرنس سے ایک فیئر اسکرین تھی جو حکومت کے سامنے تھی, اور ایک اسموک اسکرین تھی جو پی ٹی آئی نے اپنے سامنے کھڑی کی ہوئی تھی. تو وہ طارق صاحب نے ان کے حقائق بتا دیے. میرا جو ہم نے جو دیکھا ہے امریکہ اور بلکہ دنیا کا ہر ملک اپنے مفاد کے لیے, ٹھیک ہے جی, اور بالخصوص ٹرمپ صاحب. اور ٹرمپ صاحب تو بہت ہی کیش میں مفاد پہ چلتے ہیں, بزنس مین صدر ہیں. اس لیے میں تو شروع سے یہی بات, فیئر تھا یا وہ تھی, ہوپس تھیں, لیکن پریکٹیکلی ہونا وہی ہے یا ہوگا جو کسی کے فائدے میں ہوگا. اب جہاں تک سوال ہے ہمارے یہاں پہ حکومت کا اور ہماری اپوزیشن کا, میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کے لیے اس وقت حکومت نے ہر وہ دروازہ بند کر دیا ہے جس میں سے تازہ ہوا آ سکتی تھی. حکومت نے ہر وہ دروازہ بند کر جس میں دیکھیں جی, حکومت نے, عدلیہ جو ہوتی ہے وہ صرف اپوزیشن کی فیور کیا ایک ادارہ نہیں ہوتا. عدلیہ کے نتیجے میں حکومت کو بھی فیور ملتی ہے. جب ریلیف جاتا ہے پبلک کے اندر, اس ریلیف کی وجہ سے حکومت کی بنیاد میں تھوڑی سی اسٹرینتھ آتی ہے. آپ نے 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے جو ہے آئین, عدلیہ اور بنیادی انسانی حقوق کا آپ نے مکمل طور پہ جو ہے وہ کر دیا راستہ. صرف 26ویں ترمیم, پیکا یاد نہیں آپ؟ وہ اس میں دیکھیں, پیکا از آؤٹ کم آف 26th امینڈمنٹ, ورنہ تو ایک دن میں جا کے آپ نے ختم کروا لینا تھا اس کو. اب پتہ ہی نہیں ہے کس عدالت سے کیا چیز ہو سکتی ہے, کون سی عدالت جو ہے وہ کیا کر سکتی ہے, کیا آئین کا حصہ ہے اور کیا جو ہے وہ. تو اس لیے یہ جو سارا ایک پنجابی کا لفظ بڑا اس کے لیے اچھا ہے, بمبل بھوسا. حکومت نے یہ جو آئینی بمبل بھوسا کا بم پھینکا ہے 26ویں آئینی ترمیم کی شکل میں, اس کے نتیجے میں کسی کو نہ وکلا کو, ایون صحافیوں کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم جائیں کدھر. ٹھیک ہے جی. تو اور جو حال صحافت کا بنا دیا گیا ہے اس وقت, اس کا فائدہ صرف ایک جگہ پہ ہو رہا ہے, اور وہ ہو رہا ہے سوشل میڈیا کے جو ایکٹیوسٹ ہیں ان کی ہٹس بڑھ رہی ہیں. جتنا مین سٹریم obviously آپ نے ایک آلٹرنیٹیو ایونیو کو مارجن دے دیا ہے. مارجن نہیں دیا, واک اوور دے دیا ہے. دیکھیں ہم جب, اور اس آلٹرنیٹیو میڈیم کے اوپر حکومت کے حق میں بات کرنے والی آوازیں اس قدر مؤثر نہیں ہے. پیپل ڈونٹ بائی دیم. دیکھا ایون اگر اب جو جنرل میڈیا ہے جو پہلے بہت ہی, ایک زمانے میں پی ٹی وی ایک معزز ترین ادارہ ہوتا تھا آپ کے دور میں, اس سے پہلے بھی, کہ جس کو خبر سچی سمجھی جاتی تھی. اب تو یہ دور تھا جب پی ٹی وی خبر سچی سے نہیں, خبر کے بارے میں تو طالب علم ہوں اس کا, خبر کے بارے میں ایک وقت میں یہ تھا, وہ کہتے پی ٹی وی تو خبر آ گئی ہے, اس میں چاند نفر آ گیا. اوکے, ہاں, مطلب یہ اب جو صورتحال ہے, اب تو کسی چینل کی بھی یہ وقت نہیں رہی کہ اس کی خبر کو کوئی سچا سمجھے. مطلب خبر ہوتی نہیں, مطلب اتنے بڑے بڑے واقعات ہو جاتے ہیں جو انڈیا سے رپورٹ ہوتے ہیں, امریکہ سے رپورٹ ہوتے ہیں, آپ لوگ تو نہیں کر سکتے. تو یہ جو سچویشن پیدا کی ہے, اس نے سوشل میڈیا کی نیوسنس کو,
बहुत बढ़ा दिया है और हुकूमत के और करीब फिर उसकी वजह से सोशल मीडिया पे फेक हाइप भी है, Exactly. उसमें फेक न्यूज भी है, उसमें एआई भी है, उसमें प्रोपेगेंडा हर भी चीज़ है, हर और चीज़ की- उस बीच में फिर फैक्ट चेक भी नहीं है। इतने बड़े बड़े लोग मुझे फोन करते हैं, नहीं यार वो उधर से आ गया है, फलां सोशल वाले मीडिया vlog से आ गया, हाँ फलां वाले फलां vlog के में आ गया। वीलॉग पे, अब जिनके हम भी जानते हैं, सबको पता है कि क्या होता है वीलॉग, किस तरह होता है। तो इसलिए अब ये हुकूमत ने जो खुद अपने लिए एक सफोकेशन पैदा की है, मतलब ये है कि एक ऐसा कमरा बना के जिसमें फूल शूल लगे हों, जिसके अंदर जो है स्क्रीनें लगी हों, आप खुद ही खुश बैठे हुए हैं कि सब अच्छा है। तो ये सब दिस इज नॉट द केस। This is not. एजाज साहब, हुकूमत ने हर वो दरवाजा बंद कर दिया जहां से हवा आ सकती थी। ये है थीसिस और लुब्बे लुबाब दुरानी साहब का। हवाएं तो कुछ खोलनी चाहिए ना सर, दरवाजे तो कुछ खोलने चाहिए, कोई खिड़कियां खोलनी चाहिए ताकि कोई बाहमी रब्त हो, कोई मिल बैठा जाए। क्यों दरवाजे सारे बंद कर दिए हुकूमत ने? क्या ये इल्जाम हुकूमत पे दुरुस्त है या कुछ लोग कहते हैं पीटीआई ने सारे दरवाजे बंद किए हुए? नहीं, मैं नहीं समझता कि पीटीआई ने दरवाजे बंद किए हुए, लेकिन पीटीआई जब भी वो उस नहज पे पहुंचती है जहां से उन्होंने पुल को क्रॉस करना होता है, वहां से वो वापस मुड़ जाते हैं। अब पता नहीं इस बात से घबराते हैं कि पुल कमजोर है या इस बात से घबराते हैं कि हमारी गाड़ी जो है इस पुल के ऊपर जा नहीं सकती। कहीं ऐसा तो नहीं है कि नहर वाले पुल पे बुला तो लेते हैं, आगे माइया नजर नहीं आता? हाँ, ये भी हो सकता है कि सानू नहर वाले पुल पे बुला के तो उस इसमें देखें ना, मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। आप 2023-25 मई से शुरू हो जाएं, जिस वक्त के गुफ्तगू हो रही थी हुकूमत के या एस्टेब्लिशमेंट के और पीटीआई के दरमियान, और यहाँ तक तय हो गया था कि आईएमएफ से मुज़ाकरात होने दे, हम आगे इलेक्शंस करवा देते हैं। जी, ये सबको मालूम है, जुबैर साहब को भी मालूम है, दुरानी साहब को भी मालूम है। उसके बाद फिर ये अभी 24 अक्टूबर पर चले, उसको उस पर नहीं माने ये, बल्कि उनको कहा था कि जरा डेट थोड़ी आगे कर दें, तो उन्होंने डेट उसको पीछे कर दिया। बजाय 29 से आगे ले जाने के मई के उसको 25 पे ले आए। फिर उसके बाद अक्टूबर में आ गए। 24 अक्टूबर से पहले अच्छी खासी गुफ्तगू इनकी शुरू हो रही थी, बहुत सी बातें तय हो गई, यहाँ तक कि उन्होंने कहा कि खान साहब का खिताब भी करवा देंगे, मतलब अगर वो करना चाहें तो। लेकिन आखिरी मोमेंट पे सब चीजें तय करके वापस चले गए। फिर स्पीकर ने जो पार्लियामेंट के अंदर 26वीं तरमीम पे मीटिंग बुलाई। अब 26वीं तरमीम पे ये कहा जाता है कि इसने सारा सत्यानाश कर दिया। इसमें कोई दो राय नहीं है। हो सकता है कि मामला ठीक हो सकता है मामला बिल्कुल खराब हो गए हो, लेकिन उस 26वीं तरमीम में हुकूमत का मसवदा तो मुझे मालूम था कि क्या है, क्योंकि मैं भी उसमें कमेटी में बैठा हुआ था। वो तो सुना बड़ा खतरनाक था। मैं जो भी अगर खतरनाक था भी, वो फिर भी आएगा अभी 27वीं तरमीम में। 27वीं तरमीम अभी आनी है? आगे अभी आनी है 27वीं तरमीम। बिल्कुल। लो जी, खबर ले लो सर। तो हमारा एक अंदाजा था कि 2-3 हफ्ते पहले मैंने भी प्रोग्राम में हल्की फुल्की डिस्कशन की थी दुरानी साहब कि कुछ जराए से मालूम हुआ है, लेकिन आज एजाजुल हक सर ने तस्दीक कर दिया कि 27वीं तरमीम आ रही है। वो काहे के लिए है? ये तय उसी वक्त हो गया था जब 26वीं तरमीम आ रही थी, तो बहुत से लोगों ने सवालात उठाए थे, बहुत सी जमातों ने सवालात उठाए थे, जिसमें MQM का कोई लोकल गवर्नमेंट के हवाले से लानी थी, तरमीम लानी थी। इस तरह ANP का भी कोई मुतालबा था, कुछ और जमातों का भी मुतालबे थे। उन्होंने कहा इसको हम 27वीं तरमीम के अंदर लेकर आएंगे, जो मेरा ख्याल अब आएगी। अच्छा, मैं ये जो बात कर रहा हूँ ये मैं खत्म कर लूं पहले, क्योंकि टाइम आपके पास भी बहुत कम है और मतलब बाकी सब ने भी बोलना है। बिस्मिल्लाह। कि 26वीं तरमीम में जो आपने कहा कि वो बड़ा खौफनाक मुसवदा था, वो तो सामने आया ही नहीं। मुसवदा तो सामने आया JUIF का और PTI का, वो तय कर चुके थे। आखिरी मोमेंट पे PTI ने कहा जी कि हम नहीं बैठते इसमें, तो वो तो अलग बात है। लेकिन सारी शिकें जो ड्रॉप की गई, नई शिकें जो डाली गई, वो दोनों जमातों के बाहमी इत्तेहाद के साथ, बाहमी मुशावरत के साथ सामने लाई गई थी। अब अगर आप कहें जनाब कि इसने तबाह कर दिया और ये कर दिया वो कर दिया, मेरा अपनी एक राय है कि जुडिशरी ने भी सारे एक्सेसेस जो है एक्सीड करके मादर पिदर आजाद हो गए थे। यानी इस हद तक आजाद हो गए थे कि गड़े मुर्दे उखाड़ने शुरू कर दिए। 45 साल 50 साल पुराने केसेस उठा के उनको रिव्यू करना शुरू कर दिया, और जिसपे वो लीगली कोई पॉइंट ऑफ व्यू दे ही नहीं सकते थे। वो रेफरेंसेस भी उठा के इन्होंने उन पे भी एक 48 सफ़े का
بیان جاری کر دیا جس کے اندر کوئی لیگل پوائنٹ نہیں تھا, جس کے اندر کوئی پوائنٹ آف لا نہیں تھا, لیکن وہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ پوری قوم کے ساتھ مذاق کیا گیا تھا. اچھا, میرے ساتھ رہیے گا. زبیر صاحب, آپ نے دونوں کی گفتگو دیکھی. درانی صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ کوئی دروازہ کھلا نہیں چھوڑا حکومت نے. اعجاز الحق صاحب کی ایک اپنی رائے ہے کہ جوڈیشری کہاں تک اس نہج تک پہنچ چکی تھی, اور وہ تو خبر دے رہے ہیں کہ 27ویں آئینی ترمیم بھی اب آنے والی ہے. آپ ابھی 26ویں ترمیم کا رونا رو رہے تھے, اب 27ویں بھی آ رہی ہے. اس سے معاملہ ٹھیک ہو جائیں گے؟ دیکھیں, ایک تو مجھے نہیں پتا 27ویں ترمیم میں کیا تھا. اعجاز الحق صاحب کی بات ایک صحیح ہے کہ جوڈیشری بھی بہت ہی ایک ایکسٹریم پوزیشن لے لی تھی. افتخار چودھری کے زمانے میں, ثاقب نثار کے زمانے میں, تو انہوں نے ایگزیکٹو کے لیے ڈے ٹو ڈے آپریشنز ہی کرنا مشکل کر دیا تھا, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن اگر میرا اوپینین لیا جائے اور پاکستان میں عوام کا اوپینین لیا جائے کہ کیا ججز کو سلیکٹ کرنے کی اور سارے کیسز رن کرنے کی ان کی مرضی ہونی چاہیے یا ایگزیکٹو کی ہونی چاہیے. ایگزیکٹو کی ابھی آپ نے کیا ہے, پہلے جوڈیشری واز انڈیپینڈنٹ, وہ خود جج لگاتے تھے, آٹومیٹک پروموشن ہوتی تھی, چیف جسٹس نے کس نے بننا ہے, ساری چیزیں, کیسز کیا لگیں گے, وہ جوڈیشری کرتی تھی. اس میں بہت اعتراضات ہو سکتے ہیں, بہت زیادہ ہو سکتے ہیں. لیکن اب آپ نے کیا کر دیا, جوڈیشری کو سبسرپینٹ کر دیا ایگزیکٹو کا. اب جتنی بھی نئے ججز لگتے ہیں وہ ایگزیکٹو کی مرضی سے لگتے ہیں. جو کیسز لگنے ہوتے ہیں وہ ایگزیکٹو کی مرضی. کانسٹیٹیوشنل بینچ میں آپ ایگزیکٹو نے بنائے ہیں ججز کو. سو پاکستان کی جو سب سے اہم ترین کیسز ہیں وہ اب essence of democracy is the independence of judiciary. Independence کس کے? Independent of the executive. یہ فنڈامنٹل چیز ہے. وی آر ناٹ یورپ, وی آر ناٹ ایون انڈیا کہ جہاں ہم ٹرسٹ کر سکیں ایگزیکٹو کو. ایگزیکٹو تو یہاں وہ ہوتی ہے جس طرح پی ٹی وی چلاتے ہیں, وہ ہے نا ایگزیکٹو, کہ جی اپنی مرضی سے خبر دیتے ہیں, اپنی مرضی سے جھوٹ بولتے ہیں, اپنی مرضی سے چھپاتے ہیں. وہ ہے نا. یہ دورانی صاحب کو پتا ہوگا. اسی طرح سے آپ نے جوڈیشری کو بنا دیا. یہ ڈیل کرتے رہے ہیں پی ٹی وی. دورانی صاحب کو پتا ہوگا. اب تو آپ کو بھی پتا چاہیے. نہیں, آپ کو ڈکی چھپی باتیں نہیں. بیسکلی میں جو کہہ رہا ہوں, ایکسپوجر زیادہ ہو گیا. آپ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ ایکسپوجر زیادہ ہو گیا. سب کا ہی ایک. جی زبیر صاحب, اب دیکھیں نا, اگر پاکستان جیسے ملک میں جہاں ہم خود کی کہتے ہیں کہ ہمارے ہاں جو حکومتیں رہی ہیں وہ ڈنڈے کے زور پر اپنی بات منواتی ہیں, جہاں ان کا بس چلتا ہے وہ آواز دبا دیتی ہیں. اب ایک ایسی حکومت, پہلے تو اس کے اوپر کریڈیبلٹی کا کوشچن ہے کہ جی وہ صحیح الیکٹ ہو کے بھی آئی تھی یا نہیں آئی تھی. ایک تو وہ ہے, پھر ہماری ہسٹری ہے. تو آپ نے کہا کہ جوڈیشری کو ہم کر دیتے ہیں سبسرپینٹ ٹو دا ایگزیکٹو, بیکاز وہ جو جوڈیشل کونسل ہے اس میں زیادہ نمائندے کس کے ہیں؟ ایگزیکٹو کے نمائندے ہیں. تو وہ ان کی جو مرضی ہوتی ہے. اور پھر کانسٹیٹیوشنل بینچ اتنا امپورٹنٹ بینچ ہے, وہاں آپ نے سارے بندے اپنے بٹھا دیے ہیں. اب انصاف, اگر مجھے پتا ہے کہ انصاف نہیں مل سکتا, آپ تو کسی کی آواز سننا ہی نہیں چاہتے ہیں, آپ ڈسینٹ کو سننا ہی نہیں چاہتے ہیں. تو وہ اگر پہلے والا سسٹم ایک اسٹریم پر چلا گیا تو آپ کس طرف دوسرا سسٹم لے کے جا رہے ہیں؟ مجھے یہ وہ والا سسٹم نہیں چاہیے. مجھے ایسا سسٹم چاہیے جس میں کھل کے بات کر سکوں اور بات سننے کے لیے تیار ہوں, اور اوپینین میرا غلط ہو سکتا ہے, صحیح ہو سکتا ہے, اور میں ڈیبیٹ کرنے کے لیے. یہ بڑا آپ نے یہ بحثیت مجموعی بہت اہم نقطہ آپ نے اٹھایا, اور میں نے طارق صاحب کی جانب دھیان تھا. لیکن طارق صاحب 2 سیکنڈ رکیے گا. اعجاز الحق صاحب, یہ جو بات ابھی زبیر صاحب نے جہاں ختم کی, جو لوگ ہتھیار اٹھاتے ہیں میرے ملک کا آئین نہیں مانتے, ان کے خلاف تو ہمیں بالکل پوری فورس کے ساتھ ان کی سرکوبی کرنی چاہیے, کلا کما کرنا چاہیے. لیکن جو اختلاف رائے کرتے ہیں, یہ سوال اٹھاتے ہیں, ان سے کیا ڈر ہے؟ وہ تو آئین گارنٹی کرتا ہے کہ یہ فریڈم آف ایکسپریشن ہوگا. بات میری یہ ہے کہ جتنے سوشل میڈیا کی ہم بات کر رہے ہیں, یہ کیا سوشل میڈیا پاکستان کے حق میں بات کر رہا ہے, اور کیا یہ سوشل میڈیا جو ہے یہ جو لوگ چلا رہے ہیں وہ پاکستان سے محبت کرتے ہیں, اور کیا ان کے پیچھے کوئی 5th جنریشن وارفیئر کا تو ایکٹ نہیں ہے؟ یہ بھی دیکھنا چاہیے نا کہ پاکستان کے خلاف صبح اٹھیں. آپ کوئی ایک ملک بتا دیں مجھے دنیا کا جہاں پر یہ ہوتا ہو. صبح اٹھ کے آپ یہ سننا شروع کریں, جن کو آج کل پوڈ کاسٹ کہتے ہیں, وی لاگ کہتے ہیں, جو باہر سے بیٹھ کے لوگ کر رہے ہیں. وہ پہلی گالی اٹھ کر پاکستان کو دیتے ہیں, اور آخری گالی جو ہے وہ بھی پاکستان کو دیتے ہیں. کس حد تک انسان یہ برداشت کر سکتا ہے؟ اور یہ بڑا افسوسناک ہے. میں آپ کو اس لیے کہہ رہا ہوں, میں ان لوگوں کے ساتھ بھی جانتا ہوں, ان کو, ان کے ساتھ ہمدردی بھی رکھتا ہوں, لیکن پاکستان کے خلاف نہیں. باقی جو آپ نے کرنا ہے, اور اس کے پیچھے دیکھیں
जहां भी आप वैक्यूम छोड़ेंगे ना, ये आपने बात सही की, अगर काशी अब्बासी को उठाएंगे तो वो वैक्यूम जो है कोई और फिल करने की कोशिश करेगा। इसी तरह मैं ये बात करता हूँ कि जहां अफगानिस्तान के साथ आपके ताल्लुकात खराब हुए, ये मैं बार बार कहता हूँ, असेंबली में भी कहा मैंने, तो वो वैक्यूम जो वहां क्रिएट हुआ है वो आपके दुश्मनों ने भर दिया आगे, और बिल्कुल उसका ठीक। नतीजा क्या निकला है? उसका नतीजा यही निकल रहा है जो बलोचिस्तान में हो रहा है और KPK में हो रहा है। नहीं, तो यहाँ पे जरा थोड़ा सा सोच समझ कर- एजाज साहब बात ठीक है, और जो बात इससे पहले जुबैर साहब भी करें, अपने तई बहुत वजन है, क्योंकि मैं इब्लागियात का तालिब इल्म भी हूँ। अगर आपके पास किसी नैरेटिव का जवाब नहीं है तो उस स्पेस को वेकेंट नहीं फिर छोड़ा जाता, उसको इस तरह से एम्पावर नहीं होने दिया जाता, बल्कि क्रेडिबल जो आवाज़ें होती हैं, जो दलील से बात करती हैं, उनको चलते रहने देना चाहिए। तारड़ साहब, ये आपके यहाँ भी कोई ऐसा मसला है, और ट्रंप सरकार कैसे डील करती है अमेरिका को गालियां देने वालों को, ट्रंप को गालियां देने वालों को? देखिए, अमेरिका is going through their own internal issues। पिछले 12 साल से मुसलसल 8 साल ओबामा साहब के और 4 साल बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के फार लेफ्ट एजेंडा प्रमोट किया गया, ऑलमोस्ट सोशलिस्ट हो चुके हैं हम लोग। हर शहर जो है वो एक वार जोन बन चुका है। पुलिस डिमोरलाइज्ड है। नहीं, मेरा ख्याल अब अमेरिका जो है वो कबूले ट्रंप कर चुका है। कबूले ट्रंप करना मजबूरी थी। देखिए, 7 स्विंग स्टेटों ने उनको वोट ऑफ कॉन्फिडेंस देना बहुत बड़ी बात थी। दर हकीकत लोग बेजार हैं इस वक्त। 12 साल का जो एक एजेंडा, सोशलिस्ट एजेंडा इन्फोर्स किया जाता था उनके ऊपर, marijuana लीगलाइज्ड, पुलिस डिमोरलाइज्ड, पेंटागन डिमोरलाइज्ड, कोविड के बाद फेडरल गवर्नमेंट शटडाउन थी, लोग बिल्कुल बहुत बेजार थे। और उन्होंने इतना वो बड़ा जो मैंडेट दे रहा है डोनाल्ड ट्रंप साहब को, और उसमें सबसे बड़ा इशू ये है कि डोनाल्ड ट्रंप साहब के पास सिर्फ 4 साल है, वो सेकंड टर्म नहीं कर पाएंगे। तो इसी वजह से नजर आ रहा है कि वो इंटरनेशनल लेवल पे भी जल्दी में है, अमेरिका के अंदर भी वो कई चीजें बड़े रैपिडली उनको इन्फोर्स कर रहे हैं, और देखा जा रहा है कि ट्रेंड चेंज हो रहे हैं, लोग उनको सपोर्ट दे रहे हैं। आपने देखा होगा उन्होंने बड़े सख्त फैसले किए हैं, यूरोप के हवाले से बड़े सख्त फैसले कर रहे हैं, और खासकर एक डिप्लोमेसी को चेंज किया है। वो फोन उठाते हैं, सीधी कॉल कर लेते हैं, खुद बात कर लेते हैं, जो उनका दिल आता है करते हैं। और लेकिन उसका एजेंडा, उसके पीछे कौम इसलिए एक्सेप्ट कर रही है कि ही इज नेशनलिस्ट, मेकिंग अमेरिका ग्रेट अगेन, मेकिंग अमेरिका सेफ अगेन। तो जब आप नेशनलिस्ट डिसीजन लेते हैं तो कौम आपको सपोर्ट करती है, और डोनाल्ड ट्रंप इज एंजॉयिंग दैट। बहुत शुक्रिया तारड़ साहब, आपने हमें कीमती वक्त दिया, आपने आपके प्रोग्राम में तशरीफ आबरी पे बहुत शुक्रिया। बाकी हमारे मेहमान जनाब दुरानी साहब हैं, एजाजुल हक साहब और मोहम्मद ज़ुबैर साहब हैं। दुरानी साहब, ये जो ज़ुबैर साहब की और एजाजुल हक साहब की गुफ्तगू आपने बड़े मुस्कुराते हुए, बड़ी मानी खेज नज़रों के साथ सुनी, तुसी आप भी तो थिक एंड थिन दा हिस्सा रहे हो, ये तजुर्बे तुसी आप भी कीते हुए ने, आज तुसी हंस रहे हो। नहीं, हंस तो रहे हैं, यही तो हंस रहे हैं कि तारीख का सबक इन्होंने पूरी तरह सीखा हुआ है हुकूमत ने। अच्छा। कि कोई सबक नहीं सीखा। कोई सबक नहीं सीखा। हाँ, ये तारीख हमने तारीख से सबक सीखा है, और वो ये है कि कोई सबक नहीं सीखा। अच्छा, मतलब देखें जी, 26 में के बजाज भाई ने बिल्कुल बता दी अंदर की खबर कि जो 27वीं आएगी। मैं कहता हूँ 127 तरमीमें ले आए। हाँ। क्या भुट्टो साहब ने बेचारों ने जब आइन बनाया था, अगले दिन इमरजेंसी लगा के, है जी, उन्होंने क्या बचा लिया उसमें? ठीक है जी। इसी तरीके से उसमें 7 तरमीम करके कौन सा उसमें तवालत उम्र निकाल ली। देखें, ये एक इस वक्त की हकीकत है कि पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत जो है उसके 2 बड़े पिलर्स जो थे मरूसियत के, पंजाब और सिंध वाला, वो अब गिर रहे हैं। जी, वो गिर रहे हैं। पर सिंध में तो आपको मैं लिटरली बता रहा हूँ कि सिंध के अंदर कहाँ गिर रहे हैं? देखे ना, जो भी मसाइल थे उसके बावजूद सदर ज़रदारी ने तकरीर तो की। भुट्टो साहब की कुर्सी कितनी मजबूत थी। सदर ज़रदारी की तकरीर सुनी आपने? तकरीर मैंने सुनी है। वो तो अब देखें, उस तकरीर को सुनने के बाद, सिंध के अंदर निकलने वाले जुलूसों को देखने के बाद, सिंध के कार्ड को फटता हुआ सड़कों पे देखने के बाद, और उससे बड़ी डेवलपमेंट जो सिंध के अंदर हुई है वो उमरकोट में हुई। वो क्या है? उमरकोट के अंदर जो पीपल्स पार्टी की सीट है जो खाली हुई है, उसके ऊपर पीटीआई और जीडीए का एक मुत्तफिक का उम्मीदवार आ गया। ये वो पहली हवा का झोंका है जो इस हुकूमत की
جڑوں کو ہلانے کے آغاز ہے. اب یہ تو ہمارے سیاستدان تو وہ کرتے, وہ کھانا کھایا, ادھر بیٹھے تو ادھر بیٹھے, ایک خبر بنائی, آپ نے فوٹو بنا لی اور کچھ آج تک کام ہو گیا. نہیں, وہاں پہ پریکٹیکل پالیٹکنگ شروع ہو چکی ہے پبلک کے بیچ میں. اس وقت کی حکومتیں دونوں مروثیت کے جو مینار ہیں وہ کینسر کا شکار لگ رہے ہیں. ان کی گفتگو سنیں, ان کی حیثیت دیکھیں, عوام کے اندر ان کی ویلیو دیکھیں. مطلب خان صاحب لگتا ہے کہ وہ مطلب 2 کینسر ہاسپٹل اب سیاستدانوں کے لیے بنائیں گے, جس میں کہ یہ ماضی کے بیمار سیاستدان جو ہیں ان کا مجھے مستقبل نظر نہیں آ رہا. اب جو کچھ ہو رہا ہے وہ یہ ہو رہا ہے کہ ایک نئی پولیٹیکل ویو کھڑی ہو رہی ہے. اور دونوں ہمارے بھائیوں نے, اعجاز الحق صاحب نے, انہوں نے بڑے احتیاط سے بات تو ساری کر دی ہے لیکن اپنی پوزیشن کی ایک سینسٹیوٹی. زبیر صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں, میرے خیال آپ اس گفتگو سے آپ بھی متاثر ہوئے بغیر رہ نہیں سکے. نہیں, زبیر صاحب تو ہر چیز کو سمجھتے ہیں ماشاءاللہ, اور وہ جو ان کا انپٹ ہوگا وہ بڑا کلیئرلی ڈیفائن کرے گا, کیونکہ وہ کراچی میں بیٹھے آج کل تو سیدھوں میں ایک پیج تھے نا. ہم تو دیکھیں, میں تو ہر سمجھدار آدمی کے ساتھ ایک پیج پہ ہوتا ہوں. جی ٹھیک ہے نا جی. زبیر صاحب وہ کہتے ہیں میں ہر سمجھدار بندے کے ساتھ ایک پیج پہ ہوتا ہوں. اس کی میں ویسے داد دوں گا, نہیں شاید نہیں ہوں. اچھا, درانی صاحب کی باتیں جو ہیں بہت معنی خیز ہوتی ہیں ہمیشہ سے, اور میں بالکل ان کے ساتھ 100% ایگری کرتا ہوں جتنی بھی انہوں نے باتیں کی ہیں. اور باتیں کیا کی ہیں, ایک سیاستدان جس نے سب کچھ دیکھا ہوا ہے, انسائٹ اور سمجھے وہاں تک پہنچے ہیں, تو میرا خیال ہے بات سننی بھی چاہیے. اور یہ میں اپنے جو درانی صاحب جو بات کر رہے ہیں, میرے جو دوست ہوتے تھے PMLN میں ان سے آج کل ایسی باتیں کرتا ہوں کہ ہسٹری کے ریفرنس میں کہ کچھ نہیں بچتا, یہ بھی ختم ہوگا. اینڈ دس از دی پرابلم ان پاکستان, کے باوجود اس کے کہ ہمیں پتہ ہو. اور اس کی ایک بہت بڑی اگزامپل میں دیتا ہوں کہ دیکھیں, جس طرح جنرل باجوہ تھے, ان کی جب ایکسٹینشن ہو رہی تھی تو 340 کے ہاؤس میں میرا خیال ہے کہ 330 نے ووٹ دیا تھا ان کی ایکسٹینشن کے لیے ماشاءاللہ. اور اس دن کھڑے ہو کے یہ جسٹیفائی کیا تھا کہ آج کل کے جو حالات ہیں ان میں سے ایک جامع آپ ایک ممبر کو بلا لیں کسی بھی پارٹی کے, تو وہ یہ اگر حقیقت بیان کریں گے تو وہ یہ کہیں گے ہم نے ڈر کے دیا تھا, خوف سے دیا تھا, اس لیے نہیں دیا تھا کہ وہ سمجھتے تھے کہ انہی کی وجہ سے پاکستان کی سیکیورٹی سیف ہے. پاکستان کی فوج از دا موسٹ پروفیشنل انسٹیٹیوشن ان دا کنٹری. صحیح بات. اینڈ پروفیشنل انسٹیٹیوشن وہ ہوتا ہے جو آٹومیٹکلی ریپلیسمنٹ ہوتی ہے. جو 3 اسٹار پہنچتے ہیں وہ بہت مطلب ان کے پاس وہ تجربہ ہوتا ہے. تو ایک شخص پر ڈیپینڈ کرنا تو, لیکن کہنے کا مطلب میری کیا خوش بختی آج کے میرے پروگرام کی کہ اس مدعے پہ آپ تینوں سے زیادہ کوئی بہتر رائے نہیں رکھتا. میں سمجھنا چاہ رہا ہوں جب یہ سسٹم نہیں چلے گا تو کیا ہوگا, فردر کیوس, پرانا تجربہ یا کچھ اور؟ نہیں, میں چاہتا ہوں کہ مطلب کنسنسس کے ساتھ بیٹھ کر بات چیت کی جائے. دیکھیں نا, اس وقت جو حالات ہیں جس کے بارے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ 18ویں ترمیم کے بعد مرکز کوئی ہمارے پاس نیشنل پالیسی بنانے کا کوئی پلیٹ فارم ہی نہیں رہ گیا پیچھے. یعنی جہاں جن صوبوں کے پاس کیپیسٹی نہیں ہے, نہ انہوں نے اپنی کیپیسٹی بلڈنگ کی ہے, ان کے پاس وہ اختیارات ہم نے دے دیے ہیں, وہ پیسہ ہم نے دے دیا ہے جو ان کو خود بھی نہیں پتا کہ کیسے استعمال کرنا ہے. تو یہ چیزیں جو ہے نا, ان کے اندر ایک کچھ جب آپ ایک یونٹی, ایک نیشنلزم اور ایک پالیسی کی جو ایک مطلب ایجوکیشن کو لے لیں آپ, ہر صوبے نے اپنی اپنی تاریخ بنائی ہوئی ہے, ہر صوبے نے اپنے اپنے ہیرو بنائے ہوئے ہیں, ہر صوبے نے اپنی اپنی جو ہے وہ ساری وہ سلیبس بنائے ہوئے ہیں. تو ہیلتھ کا بھی یہی حال ہے. جو باہر سے آتے ہیں یہاں لوگ بات چیت کرنے کے لیے, وہ کہتے ہیں یار ہمیں یہ سمجھ نہیں آتی کہ ہم کس سے بات کریں. کبھی پنجاب میں جاتے ہیں, کبھی صحیح کہہ رہے ہیں, یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اب میں لاسٹ کمنٹ میں لے لوں درانی صاحب, یہ اس سے زیادہ اہم موقع میرے لیے یہ پچھلے 3-4 ہفتوں میں نہیں ہو سکتا کہ جب پروگرام میں 3 معزز اور 3 سینئر ترین سیاستدان بیٹھے ہوں اور کنسنسس ہو کہ یہ سسٹم چلتا دکھائی نہیں دے رہا. دیکھیں, میرا اس سٹیٹمنٹ سے ہر 2 ہمارے جو لیڈرز ہیں قابل احترام, ان سے مکمل اتفاق ہے. میری اپنی ریزن ہے, آپ نہیں ریزننگ اور ہے آپ تینوں کی. میری ریزن یہ ہے کہ وہ نظام جس کو وہ حکومتی نظام جس کو عوام نے ان ٹوٹو ریجیکٹ کر دی, یہ پہلی دفعہ ہوا ہے پاکستان کی ہسٹری میں
کہ 8 فروری 2024 کو جو الیکشنز ہوئے ہیں وہاں پہ عوام نے پولیس کے دباؤ، حکومت کے دباؤ اور ہر قسم کے دباؤ، انتخابی نشان کا غائب ہونا، ہر قسم کی ڈسٹارشنز کے باوجود انہوں نے ایک ایسا پنچ مارا ہے حکومت اختیار والے طبقات کے منہ کے اوپر کہ اگر وہ اس کی امپیکٹ کو سمجھ لیں تو وہ پاکستان کے مفاد میں عوام کے آگے سرنڈر کر. آپ کے اس خوفناک تبصرے نے امپیکٹ مجھ پہ کر دیا ہے اور مجھے پروگرام ختم کرنا ہے کہ وقت ختم ہو گیا ہے. اللہ کرے حکومت کے پاس وقت کتنا ہے یہ تو اللہ جانتا ہے. لیکن میں بہت شکریہ ادا کروں گا صاحب آپ کا، اعجاز الحق صاحب آپ کا، درانی صاحب آپ کا، اپنی تشریف لائے. بڑی اچھی اور معنی خیز گفتگو ہوئی. امید ہے دیکھنے والے سننے والے اسے مثبت انداز میں دیکھیں گے اور سنیں گے اور میرے مہمانوں سمیت مجھے زحمت نہیں دیں گے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.